देश दुनिया से जुड़ी खबरों और अहम दीनी पैगामात को देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल फिक्र खबर टीवी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना भी न भूलें ताकि हमारी हर नई वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचे। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर की ख़ुसूसी प्रोग्राम सच्ची बात में। नाज़रीन 2019 के आम इंतख़ाबात अब बिल्कुल करीब है और इसी बीच कांग्रेस ने अभी 2-3 दिनों पहले अपने लोकसभा इंतख़ाबात की इंतख़ाबी जंग के लिए अपना मैनिफेस्टो, अपना इंतख़ाबी मंशूर भी जारी कर दिया है। तो आइए इसी पर बात करते हैं कि और देखते हैं कि कांग्रेस ने अपने मैनिफेस्टो में किन चीज़ों का तज़किरा किया है और क्या वजह है, किस वजह से इस मंशूर को ज़्यादा शोहरत भी मिल रही है। लेकिन इस मौजू पर गुफ्तगू करने से पहले एक बार फिर मैं ये वजाहत भी ज़रूरी समझता हूँ कि इस उन्वान से किसी को ये धोखा ना हो कि इस उन्वान के ज़रिए किसी पार्टी को वोट देने या उसकी हिमायत करना मकसूद है। इसलिए कि शुरू से हमारा तरीक़ेकार किसी की हिमायत का नहीं रहा है। इसलिए कि सियासत अब ऐसी चीज़ बनकर रह गई है कि इस पर अब भरोसा भी नहीं किया जा सकता। एक ज़ाती मफादात का एक खेल बनकर रह गया है। और बिलखुसूस मुसलमानों के ताल्लुक़ से बात की जाए तो आज़ादी के बाद से हमारी सियासी जमातों और पार्टियों ने बड़ी होशमंदी के साथ, बड़ी सलीक़ामंदी के साथ मुसलमानों की पसमानदगी को बरकरार रखते हुए हमेशा सियासी मैदान में मुस्लिम क़ियादत को उभरने से हमेशा रोका है। वो कभी ये नहीं चाहते कि मुसलमान सियासी एतबार से क़ियादत करें। बहरहाल, और मुसलमानों को अब ज़्यादा मशवरा देने की भी ज़रूरत नहीं कि वोट किसको दिया जाए और किसको वोट न दिया जाए। इसलिए कि एक तो उसकी ज़्यादा इजहार से नुकसान भी हो सकता है और दूसरे ख़ुद मुसलमानों में भी ये शऊर बेदार हो रहा है कि मुल्क का मुस्तक़बिल किसके हाथ में देना है। वो ये भी जानते हैं कि बड़े शर से, बड़ी बुराई से बचने के लिए छोटे शर को बर्दाश्त करना एक ज़रूरत है और इसी उसूल पर अमल करते हुए अपने उम्मीदवार का इंतखाब करने का सलीक़ा भी वो अब आहिस्ता आहिस्ता जान रहे हैं। नाज़रीन, अपने मौजू पर जब हम आते हैं और कांग्रेस के मैनिफेस्टो पर नज़र दौड़ाते हैं तो कांग्रेस सदर का कहना था कि मंशूर को बंद दरवाज़ों के पीछे नहीं बल्कि आवाम के दरमियान जाकर तैयार किया गया। उसके लिए एक टीम तश्कील दी गई थी और जिस तरह कांग्रेस के इंतखाबी निशान के हाथ में 5 उंगलियां हैं, इसी तरह हमारे मंशूर में भी 5 बड़ी बातों का जिक्र है। उन्होंने ये भी कहा कि किसान और रोज़गार इस मुल्क में सबसे बड़े मसाइल हैं। तो इस मैनिफेस्टो के आने के बाद ये बात भी काबिल गौर रही कि हमारे पीएम साहब हर रैली में उसको तनकीद का निशाना बना रहे हैं। और दिलचस्प बात ये भी है कि इस मैनिफेस्टो के आने के बाद बीजेपी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी बुलाई, लेकिन जब सहाफ़ियों ने उनके मैनिफेस्टो पर सवालात उठाए तो फिर उनसे जवाब न बन पड़ा। और शायद यही वजह है कि इस वजह से कांग्रेस के इंतखाबी मंशूर को अवाम में ज़्यादा शोहरत मिलती भी नज़र आ रही है। नाज़रीन, कांग्रेस सदर ने अपने खिताब में मंशूर की 5 अहम बातों का जिक्र करते हुए सबसे पहली तरजीह गरीबों के लिए कम से कम आमदनी का मंसूबा पेश किया। उन्होंने कहा कि गरीब तरीन 20% लोगों को सालाना 72,000 रुपये फराहम किए जाएंगे। इस स्कीम के निफाज से मुल्क से गुर्बत का खात्मा हो सकेगा। और उन्होंने ये भी कहा कि ये वादा महज वादा नहीं बल्कि माहिरीन के साथ सलाह व मशवरे और उसके तमाम पहलुओं का जायज़ा लेने के बाद बनाया गया है। और माहिरीन माशियात के मुताबिक भी ये सिर्फ जुमला नहीं बल्कि इस पर अमल भी किया जा सकता है और काबिल अमल ये चीज़ है। जीएसटी के सिलसिले में भी उन्होंने माहिरीन के सलाह व मशवरे से एक नया कानून लाने की भी बात कही है। तो नाज़रीन,
مجھے یہاں رکنے کی وقت ایک چھوٹے سے بریک کا، مجھے یہاں رکنے کی اجازت دیں۔ ناظرین، کانگریس صدر نے دوسرے نمبر پر بے روزگاری ختم کرنے کی بات کہی اور کہا کہ اگلے 1 برس کے دوران سرکاری عہدے پر کر کے 22 لاکھ لوگوں کو روزگار فراہم کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ گرام پنچایتوں کی مدد سے 10 لاکھ نوجوانوں کو روزگار فراہم کیا جائے گا، اور جو بھی نوجوان کاروبار، تجارت یا جو کچھ کرنا چاہتا ہے انہیں 3 سال تک کسی اجازت نامے پرمیشن کی ضرورت نہیں پڑے گی، بس شرط یہ ہے کہ وہ ملک کو فائدہ پہنچائے۔ وہ کمائیں گے تو سامان کا خرید و فروخت بڑھے گا اور اس سے ملک کی معیشت بھی مضبوط ہوگی۔ انصاف کی بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ملک کے اندر جو بھی نیائے ظلم ہوا ہے اس کا خاتمہ کرنا ہماری پہلی خواہش ہے۔ یہاں چند امیروں کو قرضے پہ قرضہ دے کر امیر بنایا جا رہا ہے اور وہ ملک کو لوٹ کر بھاگ رہے ہیں۔ راہل گاندھی نے یہ بھی کہا کہ ہم نے مینیفیسٹو ٹیم سے کہا کہ مینیفیسٹو میں جھوٹ شامل نہیں ہونا چاہیے، ایسی باتیں اس میں ہیں جو ایمانداری کے ساتھ پوری کی جائے گی۔ انہوں نے کسانوں کے بارے میں بھی کہا۔ ان کا کہنا تھا کہ کسانوں کی فلاح و بہبود کے لیے ریل بجٹ کے طرز پر ایک علیحدہ کسان بجٹ پیش کیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ اب تک جو کسان قرض ادا کرنے سے قاصر تھے ان پر فوجداری مقدمات درج کیے جاتے تھے، اب ہم اسے جرائم کے زمرے سے ہٹا کر سول کیس میں تبدیل کریں گے۔ تعلیم کے بارے میں انہوں نے کہا کہ مودی حکومت نے تعلیمی بجٹ کا کافی کم کر دیا، تعلیم پر بجٹ کو اسے بڑھایا جائے گا اور تعلیم پر GDP کا 6% حصہ خرچ کیا جائے گا۔ اعلیٰ تعلیمی اداروں کو مضبوط کیا جائے گا اور ان کے دروازے سبھی کے لیے کھولے جائیں گے۔ چوتھے، انہوں نے اپنے مینیفیسٹو میں پبلک ہیلتھ اور سرکاری اسپتال پر خصوصی توجہ دینے کی بات کہی، اور دیکھا جائے تو ملک کے عوام کے لیے کافی فائدہ مند بات ہے، اس لیے کہ سرکاری اسپتالوں کو مضبوط کرنے کا مقصد یہ ہے کہ غریب سے غریب شخص بھی بہترین قسم کے علاج سے فیضیاب ہو سکے اور اسے اپنا بہترین علاج کرنے میں کسی بھی قسم کی دشواری پیش نہ آئے۔ پانچویں، انہوں نے ڈائیورسٹی اینڈ یونٹی کے تحت یہ بات کہی کہ ملک کو جوڑنے اور ملک کو ایک ساتھ لانے کی کوشش کریں گے تاکہ تمام مذاہب اور برادری کے لوگوں میں ایک جہتی فروغ پا سکے۔ اسی کے ساتھ انہوں نے نیشنل اور داخلی سیکیورٹی پر بھرپور توجہ دینے کی اور ڈیفنس کے میدان میں بھی قابل اصلاح تبدیلی کی بھی انہوں نے بات کہی۔ بہرحال اس کے علاوہ بھی بے شمار اہم باتوں کا اس منشور میں انہوں نے ذکر کیا ہے۔ ناظرین، قابل غور بات یہ بھی ہے کہ اس انتخابی منشور کو، جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا، کہ عوام میں اچھی نگاہوں سے دیکھا جا رہا ہے اور مانا جا رہا ہے کہ ماہرین کے صلاح و مشورے سے ایک مضبوط مینیفیسٹو تیار کیا گیا ہے۔ بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پر عمل کتنا ہوتا ہے اور پھر اس کے علاوہ سیاسی پارٹیاں جو مینیفیسٹو اور انتخابی منشور پیش کر رہی وہ اس پر کتنا عمل کرتی ہے۔ لیکن اس موقع پر میں ہمارے ناظرین کو بھی یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ایک شہری ہونے کے ناطے ہمارا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ پارٹیاں اپنا جو بھی انتخابی منشور الیکشن سے پہلے پیش کرتی ہے، الیکشن جیتنے کے بعد اس پارٹی سے ہم ان کے وعدوں کو یاد دلائیں اور قانون کے دائرے میں رہ کر تمام عوام مل کر سختی سے اس پر عمل کرنے کا مطالبہ بھی کریں تاکہ جس وعدے کی بنیاد پر وہ کامیاب ہوئے ہیں اس کا صحیح فائدہ ملک اور عوام کو ملے اور یہ ملک ترقی کی بلندیوں تک پہنچ جائے۔ تو ناظرین، وقت ہو چلا ہے، اسی پر اپنے میزبان کو اجازت دیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔